बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। अब तक की सारी सूरत हाल मैं आपके सामने रख देता हूँ कि हमने अब तक क्या क्या विटनेस किया और क्या हुआ इंडिया और पाकिस्तान के बीच में। जबकि एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट पाकिस्तान के अंदर हुई है। कल रात को जितनी हुब्बल वतनी हम हासिल कर सके थे, आज सुबह हमने उसको पूरी तरह तबाह कर दिया है। कौम को इकट्ठा करते करते पूरी कौम को तकसीम कर दिया है सुप्रीम कोर्ट के एक फैसले ने। मैं उस फैसले की तरफ आपको बाद में लेकर जाऊंगा, लेकिन पहले जो इंडिया और पाकिस्तान के बीच में सबसे बड़ी डेवलपिंग स्टोरी है वो आपके सामने मैं रखने लगा हूं। अब नाजरीन, हमने अभी तक क्या विटनेस किया। सबसे पहले भारत ने पाकिस्तान पर रात गए हमला किया। भारत ने जो हमला किया वो फजा से जमीन में हमला करने वाले मिसाइल उन्होंने इस्तेमाल किए, यानी उन्होंने अपने तैयारों के जरिए से जमीनी अहदाफ को निशाना बनाया। भारत ने 9 मकामात पर निशाने लगाए और जिनमें 24 मिसाइल भारत की जानिब से कम 24 मिसाइल बताए जा रहे हैं कि वो भारत की जानिब से दागे गए हैं। भारत ने नीलम झेलम डैम को भी निशाना बनाया है, नौशहरी डैम को भी निशाना बनाया है और ये कंफर्मेशन पाकिस्तान के डीजी आईएसपीआर ने भी दे दी है। भारत ने मसाजिद के ऊपर अटैक किया है और हलाकतों और शहादतों की तादाद जो है वो अब ज्यादा हो गई है। रात को जब आईएसपीआर ने क्लेम किया था तो कुछ शहादतों की तादाद को छुपाने की कोशिश की जा रही थी या कम बताया जा रहा था। हालांकि जो इंडिपेंडेंट सोर्सेज हैं वो ये बता रहे थे कि नुकसान ज्यादा हुआ है और मैं आपको ये रात को भी कह रहा था कि कंफर्मेशन आ जाएगी, दिन के उजाले में पता चल जाएगा। ऐसे लाशों को छुपाया नहीं जा सकता। और फिर पता चला कि 26 के करीब अब तक शहदा की तादाद हो चुकी है पाकिस्तान में और ये तमाम लोग सिविलियन हैं, इनमें खवातीन और बच्चे भी शामिल हैं। मसाजिद को शहीद किया गया है, मसाजिद के ऊपर अटैक किया गया है। इस पे मुसलमानों में, पाकिस्तानियों में शदीद गमो गुस्सा है। अब डैम्स को निशाना बनाया गया, मसाजिद और मदारस को निशाना बनाया गया और भारत की जानिब से जो सबसे कार्रवाई का बड़ा हिस्सा है वो ये है कि भारत ने पाकिस्तान के 4 सेटल्ड एरिया में यानी इंटरनेशनल बॉर्डर की खिलाफ वर्जी करते हुए हमला किया है। लाइन ऑफ कंट्रोल पे तो पाकिस्तान और भारत की एक लंबी तारीख है, लड़ाई लगी रहती है, लेकिन सियालकोट में, मुरीदके में, शेखुपुरा में और बहावलपुर में भारत ने अटैक करके पाकिस्तान को एक बहुत बड़ा चैलेंज कर दिया है। अब लाइन ऑफ कंट्रोल के दोनों तरफ कार्रवाई से फर्क नहीं पड़ेगा। पाकिस्तानी ये डिमांड कर रहे हैं कि पाकिस्तान भी भारत के सेटल्ड एरियाज में भारत को नुकसान पहुंचाए। देखें, पाकिस्तानी ये कभी नहीं कहेंगे कि सिविलियंस को वहां पे पाकिस्तान मारे। सिविलियंस की हलाकतों के या सिविलियंस के नुकसान के पाकिस्तान खिलाफ है, लेकिन भारत को नुकसान जरूर पहुंचना चाहिए, कम से कम उन स्ट्रक्चर्स को जो पाकिस्तान के पानियों के ऊपर बनाए गए हैं। ये पाकिस्तानियों का एक बड़ा मुतालबा है। नाजरीन, पाकिस्तान की जानिब से रात गए जो बड़े बड़े दावे कुछ किए जा रहे थे वो मैं आपके सामने रखता हूं कि जो तादाद बढ़ते बढ़ते भारतीय जहाजों की वो 7 तक पाकिस्तान की मीडिया ने पहुंचा दी थी कि 7 जहाज भारत के तबाह हो गए हैं। मगर सुबह जो सूरत हाल कुछ वादे हुई है और अब तक जो हकायक हैं वो मैं आपके सामने रख देता हूं कि जो इंटरनेशनल मीडिया ने भी चीजें मानी है और भारतीय मीडिया ने भी इसकी तस्दीक की है। भारतीय अखबार है द हिंदू, ये बड़ा कट्टर अखबार है भारत का और ये लिखता है कि जस्ट इन एटलीस्ट 3 इंडियन जेट्स हैव क्रैश्ड इन जम्मू एंड कश्मीर। अब ये आगे इलाकों का नाम है, अखनूर का इलाका है, रामबन का इलाका है और पैमपुर का एरिया है। गवर्नमेंट ऑफिशियल टोल्ड द हिंदू। द हिंदू को जो गवर्नमेंट ऑफिशियल है उसने ये बताया कि कम से कम 3 तैयारे जो हैं वो क्रैश हुए हैं और ये इंडियन जेट्स हैं। ये द हिंदू ने लिखा, लेकिन उसके बाद इन्होंने ये स्टोरी डिलीट कर दी। ये तस्दीक इंडियन मीडिया की जानिब से हो चुकी है। मैंने आपको पहले बताया था, इंडिया टुडे पे भी एक रिपोर्टर ने यह बताया था कि 3 जगह से इतला आ रही है कि वहां पे जेट्स गिरे हैं। किसके गिरे हैं इसके बारे में वो उस वक्त नहीं बता पाया, लेकिन बाद में भारतीय मीडिया से ये खबर गायब की जा रही है। भारत का जो आईएसपीआर है, जिस तरह पाकिस्तान में आईएसपीआर है इस तरह भारत की भी फौज का अपना एक सिस्टम है, लेकिन वो इस तरह काम नहीं करता। तो उनसे भी जब इस बारे में तवक्को की जा रही थी कि वो इस पे बात करेंगे तो उन्होंने पाकिस्तान के इन दावों के ऊपर किसी किस्म की कोई बात नहीं की कि उनकी एयरफोर्स का कितना नुकसान हुआ है। लेकिन जो आजाद जराए हैं, लेकिन जो बैनुल अक़वामी मीडिया है, चाहे वो राइटर्स है, चाहे वो बीबीसी है, चाहे वो मकामी सहाफ़ी हैं, चाहे वहां के सोर्सेज हैं, वो ये बताते हैं कि कम से कम 3 जगहों पे तैयारे गिरने की इतला है, लेकिन ये पता नहीं चल सका कि ये कौन से तैयारे हैं और किस मुल्क के बने हुए हैं। क्या ये राफेल है, SU-30 है या MiG-29 है, ये कौन से तैयारे हैं। एक तैयारा पुलवामा के नजदीक पामपुर का इलाका है, वहां से बलडोजर को भी देखा गया कि वो मलबा उठाकर लेकर जा रहा है और ये विजुअल्स आप सब सोशल मीडिया पे देख चुके हैं।
दूसरा जो तैयारा है वो जम्मू का जिला रामबन, वहां पे भी एक तैयारा गिरा है और उसकी कंफर्म इतलात हैं। तीसरा जो है पंजाब का जिला बठिंडा, वहां पे भी एक तैयारा गिरने की इतलात हैं, उसके विजुअल्स भी आपने देखे हैं। वहां पे पंजाबी में खड़े हुए लोग जो हैं, सिख बरादरी वहां पे बातचीत भी कर रही है कि तैयारा तो आके डिगा जहाज, तो ये वो जो बातें पंजाबी में करते हैं तो वो उसके बारे में बता रहे हैं। पाकिस्तानियों की जो शहादतें हैं, अब देखें ना, इंडिया में 26 सिविलियन कत्ल किए गए, दहशतगर्दों ने किए, और भारत ने उसी तरह की दहशतगर्दी करते हुए पाकिस्तान में 26 सिविलियंस को कत्ल कर दिया है। अब इसराइल ने खुलकर भारतीय फौजी कार्रवाई की हमायत का ऐलान कर दिया है और इसराइल का यह कहना है कि वो खुलकर भारत को इसमें सपोर्ट करेगा। DGISPR ने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की उसमें उन्होंने एक बात उठाई कि क्या जंगी कवानीन और आलमी नाम्स इस बात की इजाजत देते हैं कि भारत वाटर स्ट्रक्चर्स को निशाना बनाए। यानी इसका मतलब है कि पाकिस्तान वाटर स्ट्रक्चर्स को निशाना नहीं बनाना चाहता, क्योंकि पाकिस्तान जो है वो जंगी कवानीन और जो आलमी नॉर्म्स हैं उनकी पासदारी करना चाहता है। यानी DGISPR के कहने का मतलब तो यही लग रहा है, पाकिस्तान में जो बड़ा मुतालबा है वो ये है कि हमें उसी तरह का बदला चाहिए जैसा हमला भारत ने किया है। भारत ने बहुत बड़ा हमला किया है, पाकिस्तान के अंदर सिविलियंस के ऊपर मिसाइल दागे हैं और ये भारत की जानिब से जंगी जनून है। भारत ने बदतरीन पाकिस्तान में मिसाइल बारी की है। 4 सेटल्ड एरियाज में बॉर्डर की खिलाफ वर्जी करके भारत ने हमला किया है। क्या पाकिस्तान वैसा जवाब दे पाएगा? पाकिस्तान की हुकूमत की जानिब से यह दावा किया गया है कि पाकिस्तानी फोर्सेस को फ्री हैंड दे दिया गया कि जनाब अब आप जवाबी कार्रवाई करें और अपने तरीके से जवाबी कार्रवाई करें। इसका यह मतलब है कि पाकिस्तान अभी जवाबी कार्रवाई का हक महफूज रखता है। लेकिन दूसरी जानिब पाकिस्तान के वज़ीर दिफा का जो बयान है वो इंतहाई कमजोर और इंतहाई घटिया बयान करार दिया जा रहा है पाकिस्तान में तमाम हल्कों की जानिब से, कि उन्होंने बैन अवी मीडिया पर यह कहा कि अगर भारत रुक जाता है लड़ाई करने से तो हम सीज फायर के लिए तैयार हैं। भाई, भारत ने पाकिस्तान के अंदर घुसकर मिसाइल हमले किए हैं और सियालकोट में किए हैं, मुरीदके में किए हैं, मसाजिद को निशाना बनाया है, भावलपुर में किए हैं, शेखुपुरा में किए हैं। जब भारत ने इतनी बदतरीन कार्रवाई करते हुए नहीं सोचा तो ख्वाजा आसिफ अपने तौर पे कैसे सीज फायर का ऐलान कर सकते हैं? यानी वो ये कह रहे हैं कि भारत जो है वो इस वक्त लाइन ऑफ कंट्रोल के ऊपर शेलिंग बंद कर दे, हम सीज फायर करने के लिए तैयार हैं। क्यों जी? भारत ने आपके जो स्ट्रक्चर्स हैं, जो वाटर स्ट्रक्चर्स हैं, उनके ऊपर भी अटैक किया है। नीलम झेलम के ऊपर भी अटैक किया और नौशेरी डैम के ऊपर भी अटैक किया, जो इंतहाई अफसोसनाक अमल है। तो क्या इसके बदले में पाकिस्तान, जो पाकिस्तान के पानी है, यानी सिंध-तास मुआहदे के मुताबिक दरियाए सिंध, दरियाए झेलम और दरियाए चनाब, इन तीनों दरियाओं के पानियों के ऊपर पाकिस्तान का हक है और भारत इनमें से किसी भी दरिया का पानी नहीं रोक सकता। भारत ने इन दरियाओं के ऊपर बहुत सारे स्ट्रक्चर्स बना रखे हैं। अब पाकिस्तान की जिम्मेदारी है और पाकिस्तान को जवाबी कार्रवाई करनी पड़ेगी कि वो इन स्ट्रक्चर्स को हटाकर पाकिस्तान का पानी खुलवाए। और ये बात पाकिस्तानी बार बार कर रहे हैं, पाकिस्तानी इस बारे में मुतालबा कर रहे हैं। साहबजादा हामिद रजा साहब ने कहा कि भारत ने हमारे ऊपर सेटल्ड एरियाज में 24 मिसाइल मारे हैं, जब तक पाकिस्तान वापस 48 मिसाइल नहीं मारेगा और भारत के सेटल्ड एरियाज में नहीं मारेगा तब तक इसको जवाब या इसको बदला तस्वुर नहीं किया जाएगा। साथ ही साथ साहबजादा हामिद रजा साहब ने एक और बात की है कि अगर पाकिस्तान पे मस्जिद गिराई जा सकती है या मसाजिद पे हमला किया जा सकता है तो भारत में भी मंदिरों पे हमला किया जा सकता है। ये जनाब साहबजादा हामिद रजा साहब का एक मौक़िफ़ है जो मैंने आपके सामने रख दिया है। और ये इस वक्त की सूरत हाल है। आलमी सतह पे बड़ा जोर लगाया जा रहा है कि दोनों ममालिक रिस्ट्रेंट का मुजाहरा करें, जंगबंदी किसी तरह हो जाए और लड़ाई मजीद आगे ना बढ़े। लेकिन लड़ाई बढ़ने के खदशात मौजूद हैं, क्योंकि भारत का अगर इतना नुकसान हुआ है और उसके अगर रफाल तैयारे गिर गए हैं या राफेल तैयारे गिर गए हैं भारत के, जिनके बारे में पाकिस्तान दावा कर रहा है, तो ये नरेंद्र मोदी के लिए बहुत ही ऑकवर्ड सिचुएशन हो जाएगी। फ्रांस के लिए बहुत बुरी सूरत हाल हो जाएगी। कुछ लोग ये दावा कर रहे हैं कि जो फ्रांसीसी कंपनी है जो राफेल तैयारे बनाती है उसके शेयर्स की मालियत गिरी है, जबकि यहां पे जो पाकिस्तान ने हथियार इस्तेमाल किए हैं इन कंपनीज के शेयर्स की मालियत बढ़ी है। यानी चाइना को इसका फायदा हुआ है और फ्रांस को इसका नुकसान हुआ है। अब अगर पाकिस्तान और भारत के बीच में कोई न्यूक्लियर वॉर हो जाती है, इस हवाले से अंदाजे और तखमीने दुनिया ने लगाने शुरू कर दिए हैं। द इंटरनेशनल कैंपेन टू अबॉलिश न्यूक्लियर वेपन्स ICAN, उन्होंने कहा कि ये बहुत खौफनाक हो सकता है पूरी दुनिया के लिए। और उन्होंने अंदाजे बताए हैं कि अगर एक एक्सचेंज हो जाता है, न्यूक्लियर एक्सचेंज पाकिस्तान और इंडिया के बीच में, तो मिलियंस लोग जो हैं वो इमीडिएटली मारे जाएंगे। यानी
بہت سارے بڑی تعداد میں لوگ جو ہے وہ مارے جائیں گے اور کروڑوں لوگ افیکٹ ہو جائیں گے اور پوری دنیا کے اوپر اس کے اثرات چلے جائیں گے. یہ الجزیرہ نے اس کی رپورٹ کو چھاپا ہے. اب ناظرین آ جائیں اس گھٹیا اور غلط اور قابل مذمت انسانیت سوز فیصلے کے اوپر جو پاکستان کی سپریم کورٹ کے آئینی بینچ نے آج دیا ہے. ناظرین ایک طرف قوم کو اکٹھا کر رہی تھی دشمن کی کارروائی، قوم دشمن کے عزائم کے خلاف اکٹھی ہو گئی اور پہلی مرتبہ مجھے رات کو ایسا محسوس ہو رہا تھا کہ سب لوگ ایک ہی سمت میں سوچ رہے ہیں کہ ہر حال میں دشمن کو جواب دینا ہے. اب اس وقت جب ہم سب کو اپنا فوکس کرنا تھا دشمن کو جواب دینے کی طرف، اس وقت سپریم کورٹ آف پاکستان کے آئینی بینچ نے، جس آئینی بینچ کو صرف اس لیے بنایا گیا 26ویں آئینی ترمیم کے بعد تاکہ اس سے اپنے من مرضی فیصلے لیے جا سکے، اس بینچ نے ایک گھٹیا ترین اور ایک تاریخ کا سیاہ ترین فیصلہ دے دیا ہے. فیصلہ دینے والے ججز، یہ ان کے نام ہمیشہ تاریخ میں یاد رکھے جائیں گے، جنہوں نے بدترین انسانی حقوق کے خلاف فیصلہ دیا ہے. اب اس میں جسٹس امین الدین کسی تعارف کے محتاج نہیں ہے، ساری دنیا انہیں جانتی ہے کس طرح یہ آئینی بینچ کے سربراہ بنے ہیں. نمبر 2 جسٹس محمد علی مظہر، نمبر 3 جسٹس شاہد بلال، نمبر 4 جسٹس مسرت ہلالی، نمبر 5 اور حسن رضوی. یہ جناب 5 ججز نے فیصلہ دے دیا ہے کہ سویلینز کا ملٹری کورٹس کے اندر ٹرائل ہو سکتا ہے. اس سے پہلے جو سپریم کورٹ آف پاکستان کے معزز ججز یہ فیصلہ دے چکے ہیں، پہلے یہ کہہ چکے ہیں کہ سپریم کورٹ آف پاکستان یہ کہہ چکا ہے کہ فوجی عدالتوں کے اندر سویلینز کا ٹرائل نہیں ہوگا. لیکن اب یہ اپیل دائر کی گئی اور اس کے بعد فوجی عدالتوں نے فوراً سزائیں سنائی سویلینز کو. یہ پوری دنیا میں نہیں ہوتا، کہیں مہذب ملک میں نہیں ہوتا. پوری دنیا میں پاکستان کی جگ ہنسائی ہوگی، پوری دنیا کے اندر پاکستان کا مذاق اڑے گا کہ یہ فوجی عدالتوں کے اندر اپنے سویلین کو سزائیں دے رہے ہیں. صرف 2 جج ہیں جنہوں نے اس سے اختلاف کیا، ایک نعیم الدین افغان اور ایک جمال مندوخیل. یہ 2 جج صاحب ہیں جنہوں نے کہا جی نہیں یہ فیصلہ غلط ہے. انہوں نے قرار دیا کہ یہ اسلامی تعلیمات کے بھی خلاف ہے، اسلام کے خلاف ہے، بنیادی انسانی حقوق کے بھی منافی ہے اور یہ کسی صورت بھی سویلینز کا ملٹری ٹرائل نہیں ہونا چاہیے. وہاں سے یہ 2 ججز نے کہا، لیکن زیادہ ججز نے کچھ اور کہہ دیا. اب دیکھیں نا، رات کو دشمن نے پاکستان کو اتنا نقصان نہیں پہنچایا جتنا نقصان دن کے اجالے میں. Give your business the best address online with GoDaddy's range of domain names. Choose میں پاکستان کی عدلیہ نے پہنچا دیا ہے. اللہ اللہ کر کے یکجہتی بن رہی تھی تو یکجہتی کو برباد کرنے کے لیے 2 اقدامات ہوئے. ایک تو جناب فیصلہ کر لیا گیا کہ اردلی حکومت یا اردلی وزیر اعظم جو عمران خان صاحب کہتے ہیں بقول شہباز شریف کو کہ یہ جو شہباز شریف ہے یہ اردلی وزیر اعظم ہے. ایک تو اردلی وزیر اعظم کے قوم سے خطاب کا فیصلہ کیا گیا جو انتہائی گھٹیا اور نامناسب فیصلہ ہے. قوم جس شخص کی شکل نہیں دیکھنا چاہتی، جسے مسترد کر چکی ہے، جس کے بعد ٹوٹل 17 سیٹیں تھی اور آرمی چیف نے اٹھا کے اس کو وزیر اعظم بنا دیا اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ مل کے 2 نمبری کر کے. تو یہ جو 2 نمبر وزیر اعظم ہے یہ آ کر قوم کے ساتھ خطاب کرے گا اتنے اہم موقع پر. اس وقت تو عمران خان صاحب سے خطاب کروانا چاہیے. اس وقت تو آپ کو عمران خان صاحب کو باہر نکال کر انہیں موقع دینا چاہیے تھا تاکہ قوم اکٹھی ہو. تو قوم کو تقسیم کرنے کا جو پہلا فیصلہ کیا گیا وہ یہ کیا گیا کہ جعلی اردلی حکومت کے اردلی وزیر اعظم سے کہا جا رہا ہے کہ آپ قوم سے خطاب کریں. اب ان کے خطاب کے بعد قوم تقسیم در تقسیم ہی ہوگی، قوم کے اکٹھے ہونے کا کوئی امکان نہیں ہے. ابھی بھی جب انڈیا نے پاکستان پہ اٹیک کر دیا ہے تو اس خاندان کے کسی فرد نے نریندر مودی کی للکار کا جواب نہیں دیا. ابھی بھی اس خاندان کے کسی فرد نے کسی قسم کا کوئی رسپونڈ نہیں کیا. یہ مودی سے ڈرتے ہیں، مودی سے خوف زدہ ہیں، یا پتہ نہیں مودی سے ان کی کوئی لالچ ہے. نہ بیٹی بولتی ہے، نہ باپ بولتا ہے، نہ چچا بولتا ہے، نہ بھتیجا بولتا ہے. کوئی بھی اس پورے خاندان کے اندر نریندر مودی کو ٹکر دینے کے لیے تیار نہیں ہے، جس کے جنگی جنون نے اس پورے ریجن کو، دونوں ایٹمی طاقتوں کو آمنے سامنے لا کر کھڑا کر دیا ہے. رات کے حملے میں جو قوم اکٹھی ہوئی تھی اس کی حب الوطنی کا بخار سپریم کورٹ آف پاکستان کے ایک فیصلے نے جو ہے وہ ختم کر دیا ہے. اب آپ اندازہ کریں نا ملٹری کوڈ ہوتی کیا ہے، ذرا سمجھیں اس کو. آپ دیکھیں، ایک ملٹری کا جنرل کہہ رہا ہے کہ ہمارے ساتھ بڑی زیادتی ہوئی ہے، دوسرا جنرل کہہ رہا ہے ہمارے ساتھ بڑی زیادتی ہوئی ہے، تیسرا جرنیل بھی کہہ رہا ہے. کور کمانڈر کانفرنس ہو رہی ہے، سارے جرنیل کہہ رہے ہیں جی ہمارے ساتھ بڑی زیادتی ہو گئی ہے، اعلامیہ جاری ہو گیا. ڈی جی آئی ایس پی آ رہا ہے، اس نے بھی کہہ دیا جی بڑی زیادتی ہو گئی ہے ہمارے ساتھ، اعلامیہ جاری ہو گیا. اب ایک کرنل بیٹھا ہوا ہے، چھوٹا آفیسر،
اور اس نے اب فیصلہ دینا ہے ملٹری کورٹ میں. کیا وہ کہہ سکتا ہے کہ زیادتی نہیں ہوئی؟ کامن سینس کی بات ہے نا, سادی سی بات ہے, کامن سینس کی بات ہے کہ سارے بڑے بڑے افسر کہہ چکے ہیں فوج کے کہ ہم وکٹم ہیں, ہمارے ساتھ زیادتی ہوئی ہے, ہمیں مار پڑی ہے 9 مئی میں, ہمیں انصاف دیا جائے. اور انصاف کے لیے کیس بھیج دیا جاتا ہے ان کے انتہائی جونیئر آفیسر کے پاس. اب سینئر آفیسر جس جونیئر آفیسر کو کوئی بھی کام کہے گا وہ کر دے گا. یہ تو پانی بھی پلانے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں, ہر کام کرنے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں اپنے نوکری کے چکر میں. تو معاملہ یہ ہے کہ سینئر ترین افسران اپنے جونیئر ترین افسران سے انصاف مانگ رہے ہیں. تو جونیئر ترین افسران کی کیا جرت ہے کہ وہ مطلوبہ انصاف فراہم نہ کریں؟ یہ ہے سب سے بڑا سوال اس کیس میں. تو معاملہ آ کر وہیں رک گیا ہے کہ جناب فوجی عدالتوں میں سویلینز کا ٹرائل یہ پاکستان کا مذاق بنے گا. اس کو فور گرانٹڈ نہیں لینا چاہیے تھا. جو یورپی یونین کا وفد آیا تھا اس نے بھی کہا تھا پاکستان کے لیے بڑے پرابلم کریٹ ہو سکتے ہیں. جو پاکستان کا ایک سٹیٹس ہے پاکستان کے پاس, جو پاکستان کے تاجر فائدہ اٹھاتے ہیں, جو یورپی یونین میں آپ کو میسر ہے کہ آپ وہاں پہ ٹریڈ کر سکتے ہیں, ٹیکس فری ٹریڈ کر سکتے ہیں. تو اگر پاکستان سے وہ سٹیٹس چلا جاتا ہے تو یہ ایک بڑا پرابلم ہوگا. اس کا ریویو بھی ہونے والا ہے. بہت ممکن ہے کہ پاکستان نے اس سارے ایپیسوڈ کے بدلے میں امریکہ سے یہ مانگ لے, کیونکہ دیکھیں امریکہ کا دباؤ آ رہا ہے کہ پاکستان نے جواب نہیں دینا, اور پاکستان جو ہے وہ اگر جواب نہیں دیتا تو امریکہ کی خوشنودی حاصل کرنے میں کامیاب ہو جائے گا. یہ بات آپ ذہن میں رکھیے گا. یہ فیصلہ بہت ساری چیزیں بتا رہا ہے. ایک یہ بتا رہا ہے کہ ہم نے انڈیا سے نہیں عمران خان سے لڑنا ہے. یہ فیصلہ یہ بتا رہا ہے کہ آپ کا وزیر دفاع رات کے حملے میں صبح سیز فائر کی آفر دے سکتا ہے, لیکن 2 سال بعد بھی پاکستانیوں کا ملٹری ٹرائل بہت ضروری ہے. یعنی رات کو حملہ کرتا ہے انڈیا, صبح آپ کا وزیر دفاع بدلہ لیے بغیر کیا کہہ رہا ہے کہ ہم سیز فائر کے لیے تیار ہیں. رات کے حملے کا صبح ہوتے ہی سیز فائر کا آفر دے رہا ہے آپ کا وزیر دفاع. لیکن 2 سال پہلے ہونے والا ایک معاملہ جو ابھی بھی کنٹروورشل ہے, جس پہ عمران خان صاحب کہتے ہیں جوڈیشل انکوائری کروائی جائے, جس پہ وہ کہتے ہیں کہ یہ فالس فلیگ آپریشن ہے, جس پہ عمران خان صاحب کہتے ہیں کہ 9 مئی تو بہانہ ہے, پاکستان تحریک انصاف کو دیوار کے ساتھ لگانا تھا اور کچلنا تھا, اور وہ ہم نے ہوتا ہوا بھی دیکھا. دیکھیں نا, اگر 9 مئی کے بعد پی ٹی آئی کا انتخابی نشان نہ چھینا جاتا, اگر 9 مئی کے بعد پاکستان تحریک انصاف کے بندے اغوا نہ کیے جاتے, اگر 9 مئی کے بعد پاکستان تحریک انصاف کے جبری گمشدگیوں کے بعد لوگوں کی وفاداریاں تبدیل نہ کروائی جاتی, اگر دھاندلی نہ کی جاتی, تو لوگ کہتے جی 9 مئی کا واقعہ ٹھیک ہے. 9 مئی کے بہانے جس طرح ایک پولیٹیکل پارٹی کو اور لیڈرشپ کو کچلا گیا ہے, اس سے ثابت ہوتا ہے کہ ایکچولی 9 مئی ایک بہانہ تھا. تو اب 9 مئی کو 2 سال گزر گئے ہیں, وہاں پاکستانیوں کا آج 2 سال کے بعد بھی فوجی عدالتوں میں ٹرائل کرنا ہے, لیکن رات کو بھارت نے اٹیک کیا ہے تو صبح بھارت کو سیز فائر کی آفر بھی پاکستان کے وزیر دفاع نے کرنی ہے. اب پتہ نہیں وزیر اعظم جو ہے وہ بھی قوم سے خطاب کرنے جا رہا ہے, پتہ نہیں پاکستان کا وزیر اعظم کیا کہتا ہے, لیکن بے حد بے شرمی ہے اور ڈٹائی ہے کہ اس موقع پر جب قوم بڑے لمبے عرصے کے بعد اکٹھی ہونے جا رہی تھی, قوم کو تقسیم کر دیا گیا اس اردلی حکومت اور اس بے شرم نظام کے ذریعے سے. ناظرین, پاکستانیوں کا اب ایک ہی مطالبہ ہے, اور وہ بڑا مطالبہ ہے, اور یہ میرا بھی مطالبہ ہے کہ بھارت نے پاکستان کے سیٹلڈ ایریاز کے اوپر اٹیک کیا ہے, پاکستان کے شہری علاقوں کو میزائلوں سے نشانہ بنایا ہے. پاکستان کو اس لیول کا جواب دینا پڑے گا. پاکستان جب تک اس لیول کا جواب نہیں دے گا تب تک اسے برابر کی کارروائی تصور نہیں کیا جا سکتا, ورنہ یہی سوچا اور سمجھا جائے گا جو اس سے پہلے خبروں میں آ رہا تھا کہ بھارت اپنے ٹارگٹس اچیو کر لے گا اور پاکستان کچھ جوابی کارروائی کر دے گا, اور پاکستان اور بھارت دونوں کے لیے ون ون سچویشن ہو جائے گی. بھارت اپنے شہریوں کو بیوقوف اور پاگل بنا لے گا, پاکستان اپنے شہریوں کو بیوقوف اور پاگل بنا لے گا. وہ بھی کچھ گین کر لیں گے, یہ بھی کچھ گین کر لیں گے. لیکن سوشل میڈیا کا یہ دور ہے, ہم کسی کو نہ بھاگنے دیں گے, نہ حقائق چھپانے دیں گے, اور سکور جو ہے اس کو سیٹل رکھیں گے. سکور کا ہم بتائیں گے کہ جناب یہ سکور ہے, یہ انڈیا نے کیا ہے اور یہ آپ نے کیا ہے. انڈیا نے سویلینز کو مارا ہے, انہوں نے اعلان جنگ کیا ہے, آپ کا پانی بھی روک رہے ہیں. وہ پاکستان کا پانی, پاکستانیوں کا پانی پاکستانیوں تک پہنچے, یہ رسپانسبلٹی پاکستان کی فوج کی ہے, اور انہیں اب یہ ذمہ داری پوری کرنی پڑے گی. صرف ملٹری ٹرائل نہیں کرنا سویلینز کا, سویلینز کو ان کے حق بھی لے کر دینے ہیں. اب تک کے لیے اتنے ہی. اپنا خیال رکھیے گا, اپنے اس چینل کا بھی. اللہ حافظ.